बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फाद गुलजार कुरैशी टेक्सला से और आप सबको अपने इस नए व्लॉग में खुश आमदीद कहता हूं। आज से हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ कर रहे हैं। उस नई सीरीज़ को मैंने नाम दिया है मस्जिद व मदरसा सीरीज़, और ये बहुत ही मुनफरिद इंशाअल्लाह सीरीज़ बनने जा रही है, जिसमें मैं मसाजिद और मदारिस पर व्लॉग बनाऊंगा। तो उन सब में इस सीरीज़ के अंदर जो है सबसे पहली जो वीडियो मेरी बनने जा रही है वो है जामे मस्जिद बिलाल, और जो अभी मैं इस वक्त जामे मस्जिद बिलाल के अंदर मौजूद हूँ। बात करेंगे कि मस्जिद की बुनियाद कब रखी गई, मस्जिद को तामीर कब किया गया, कैसे किया गया, और साथ ही साथ आपको बताता चलूँ कि इस मस्जिद के साथ मदरसा भी है जिसका नाम जामे उस्मानिया तरवीजुल फुरकान। सोच रहे होंगे कि मैंने मस्जिद व मदरसा सीरीज़ के हवाले से ये वीडियो बनाना क्यों शुरू की है। ये सारी बात मैं आगे करूँगा कि आखिर मैंने ऐसा क्यों किया। तो मैं चाहूँगा सबसे पहले हम मस्जिद को बाहर से देख लें और इसी तरीके से मदरसा को भी देख लें। उसके बाद इंशाअल्लाह आपको आगे सारी बातें पता लगती रहेंगी। ज़रूर इस वीडियो को पूरा देखिएगा, इंशाअल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा। अच्छा जी दोस्तों, मैं मस्जिद के बाहर आ गया हूँ, गली में मौजूद हूँ, और ये गली नंबर 30 है जमलाबाद की। और मेरे पीछे जो आप बिल्डिंग देख रहे हैं मदरसा की बिल्डिंग है। मदरसा का नाम है जामे उस्मानिया तरवीजुल फुरकान। उसामा ज़रा ऊपर से दिखाइएगा। तो ये डबल स्टोरी मदरसा है, और ये भी कब तामीर हुआ ये सारी बातें हम बाद में करेंगे। तो इस तरफ से मस्जिद को भी दिखाइएगा उसामा ज़रा। तो ये मस्जिद का मेन गेट है, गली नंबर 30 की तरफ से 3 गेट लगते हैं मस्जिद को, यानी कि 3 रास्ते हैं, 3 गलियां हैं जो कि मस्जिद को आती हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी हम मस्जिद के अंदर जाएंगे, आ जाएं उसामा। तो ये इसका मेन गेट है। तो जब भी आपको पता है मस्जिद में दाखिल हो तो आदाब में से कि सीधा पाँव मस्जिद के अंदर दाखिल करेंगे और दुआ पढ़ेंगे अल्लाहुम्मा अफ्तह ली अब्वाब रहमतिका। तो आप देख सकते हैं सामने, जैसे ही आप मस्जिद में दाखिल होते हैं, एंट्री करते हैं, तो आप सामने वो देखें कि दुआ आपको दिखाई दे रही है। तो ये एक किस्म की याद दहानी है कि जब भी हमारी नज़र पड़े हम दुआ पढ़ लें। मस्जिद का जो अंदरूनी हिस्सा है उसमें हम इस वक्त मौजूद हैं, बाहर से आ चुके हैं। तो मस्जिद के जो मेन 4 दरवाजे हैं जो अंदर के हाल के हैं, जो अलमोनियम के आप देख सकते हैं, तो उसमें हर दरवाज़ा के ऊपर मुख्तलिफ जो है वो असहाब के नाम लिखन में खुलफाए राशिदीन के लिखे हुए, हसन करीमैन के लिखे हुए। ठीक है जी। तो ये पहला जो दरवाज़ा है इससे मैं दाखिल होता हूँ। आ जाए उसामा। तो सबसे पहले मस्जिद के अगर हाल की बात करें तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हाल है ये इसकी 60 फीट जो है इस तरफ से चौड़ाई है, और इस तरीक़ा से ये 30 फीट इसकी जो है चौड़ाई है। तो इस तरह जो 60 फीट लंबाई है इसकी, यानी कि 60 बाई 30 का ये बेहतरीन हाल है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बैक वक्त इस मस्जिद के अंदर जो है वो 250 से 300 के लगभग नमाजी नमाज अदा कर सकते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह अगर 5 नमाजों की बात की जाए तो कम से कम जो है नमाजों की जो तादाद होती है आम रूटीन के अंदर भी वो 2.5 से 3 सफ़ आराम से हो जाए। मस्जिद का छत देखें और मस्जिद की दीवारें आप देखें, कितनी खूबसूरती के साथ मस्जिद का काम हुआ है माशाल्लाह से, और बड़ी नफासत के साथ। और उसमें बात करूं कि इसमें जिन लोगों ने तावन किया है इसकी दीवारों को खूबसूरत बनाने के लिए, उनमें ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो इस वक्त दुनिया में नहीं हैं, दुनिया से चले गए, लेकिन उनके दुनिया के चले जाने के बाद भी उनको ये सवाब पहुंच रहा है, साले सवाब उनको पहुंच रहा है। सफ़ें आपको दिख रही हैं खूबसूरत किस्म की, इनमें भी ऐसे लोग मौजूद हैं कि जिन्होंने इस सफ़ में हिस्सा डाल के और अब वो दुनिया में नहीं रहे। तो मस्जिद में जितना ज़्यादा तावन किया जाएगा, ठीक है जी, और अगर इंसान दुनिया से चला जाता है वो उसके लिए सदका जारिया बन जाता है। तो बाकी इसका मेहराब आप दिखाएंगे उसामा ज़रा अच्छे तरीके से। हम लाइट ऑन कर देते हैं, कितनी खूबसूरती के साथ काम हुआ माशाल्लाह से। ये देखें, ये देखें मेहराब अच्छे तरीके से दिखाएं उसामा। मस्जिद का अंदरूनी हाल देख लिया कि कितनी खूबसूरती से मस्जिद के हाल को सजाया गया है। अल्लाह ताला इसी तरह नमाजियों से भी मस्जिद को आबाद करे, ज़िक्र से आबाद करे, कुरान करीम की तिलावत से अल्लाह ताला इसको आबाद करे। तो ये दूसरा हाल जो बाहर का हाल, इस वक्त मैं यहाँ मौजूद हूँ। तो ये 4 दरवाजे हैं, आप ये देखें। तो इस तरफ आप देखेंगे कितनी खूबसूरती के साथ हर दरवाज़ा के ऊपर, जैसे ऊपर आप देखें इस तरफ, तो सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को मुबारक नाम लिखा हुआ है। तो इस तरफ आप देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम है। और इस ये जो आखिरी दरवाज़ा है, चौथा दरवाज़ा जो है, इसके ऊपर सैयदना उस्मान ज़ुन्नूरैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और सैयदना अली अल-मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा का नाम लिखा हुआ है। अंदरूनी हाल है मस्जिद का, वो भी देखा आपने। दूसरा ये हाल है। उसके बाद ये आप समझे कि एक किस्म का ये ओपन हाल है।
تو یہاں بھی اچھے خاصے نمازی آ سکتے ہیں، اچھے خاصے لوگ آ سکتے ہیں۔ تو یہ مین فرنٹ سائڈ ہے، تھوڑا اگر آپ اسامہ پیچھے سے آپ کو دکھائیں گے، تھوڑا پیچھے ہو جائیں، یہ مکمل اس طرف کیمرہ گھمائیں، فرنٹ سائڈ دکھائیں، یہ کتنی خوبصورتی کے ساتھ ٹائلز لگی ہوئی ہیں مسجد کی دیوار کے اوپر، کتنی خوبصورتی آ رہی ہے۔ تو جو لوگ اللہ کے گھروں کو خوبصورت بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ پھر ان کے گھروں کو بھی جو ہے نا وہ خوبصورت بنا دیتے ہیں۔ تو اس طرف یہ وضو خانہ ہے، اسامہ ذرا ادھر سے زوم کر کے دکھائیے گا، یہاں قریب آئی۔ تو ٹھیک ٹھاک ایک وقت میں جو ہے نا لوگ یہاں پہ نمازی آ کے وضو کر سکتے ہیں۔ تو اس طرف یہ واش روم کا حصہ ہے، اوپر روم ہے تیار ہے، دوسرا فلور بھی تیار ہے، اس میں بھی اسی طریقہ سے سیم اسی طرح حال ہے۔ تو اس طرف جو آپ پیچھے بلڈنگ دیکھ رہے ہیں، آپ کو دکھائی دے رہی ہے، اسامہ دکھائیں ذرا، تو یہ مدرسہ کی بلڈنگ ہے، جیسے ہم نے آپ کو باہر سے دکھایا تھا، مین گیٹ مدرسے کا تھا، اسی طرح جامع مسجد بلال کا گیٹ تھا۔ تو یہ میرے پیچھے مدرسہ کی بلڈنگ ہے، اور مدرسے کا نام ہے جامعہ عثمانیہ ترویج الفرقان۔ تو اس پر بھی ہم مکمل بات کریں گے جامعہ پر، اس سے پہلے مسجد کے حوالے سے تفصیلی گفتگو کرتے ہیں۔ آئیے سب سے پہلے ہم مسجد کے حوالے سے بات کریں گے کہ اس مسجد کی بنیاد کب رکھی گئی، اس کی تعمیر کب کرائی گئی۔ تو سب سے پہلے اوپر آپ میرے دیکھ سکتے ہیں، یہ ایک تختی لگی ہوئی ہے، اس کے اندر مکمل ڈیٹیل لکھی ہوئی ہے۔ تو اس مسجد کی جو بنیاد ہے وہ سن 1997 کے اندر رکھی گئی، اور مجھے جو پرانے بزرگ انہوں نے بتایا کہ سب سے پہلے مسجد صرف ایک کمرہ کی مانند تھی، جو کہ پیچھے کی جانب وہاں ایک کمرہ ہوا کرتا تھا، پھر آہستہ آہستہ وہ کمرہ سے ایک بہت بڑا ہال بن چکا۔ اور دوسری جانب یہ ہے کہ اس مسجد کو جو ہے وہ کن لوگوں نے ابتدا میں حصہ ڈالا اس کے بنیاد کے اندر، اس میں ملک محمد شفیع مرحوم رحمۃ اللہ علیہ، جنہوں نے اس زمین کا یہ حصہ مسجد کے لیے وقف کیا، وہ شامل حال ہیں۔ اور اس کی تعمیر و ترقی میں جن بزرگوں کا ہاتھ ہے، ان کا نام الحاج خان محمد خان رحمۃ اللہ تعالی، اللہ تعالیٰ ان سب کو کروڑ کروڑ جنت نصیب فرمائے۔ اور ان کے جو جن کی سرپرستی میں یہ کام ہوا، ان کا نام حافظ محمد یونس صاحب رحمۃ اللہ علیہ ہے، اور جنہوں نے اپنی ساری زندگی جو ہے ایک سرکاری جاب کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی اللہ کے دین کے لیے وقف کر دی۔ اور اسی طریقے سے شروع اول سے ہی جو خزانچی رہے اس مسجد کے، ملک محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ شروع اول سے ہی خزانچی رہے۔ خاص جو مسجد کے پرانے محبین میں سے، خادمین میں سے، ان کا نام نہیں بولوں گا، بابا حاجی عبدالغنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، جو شروع وقت سے ہی مسجد میں مؤذن کی خدمات جو ہے سر انجام دیتے رہے۔ اور مؤذن کا اتنا بڑا مقام ہے اسلام کے اندر کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہ مبارک ارشاد فرمایا کہ روز محشر جو ہے سب سے لمبی گردنیں جو مؤذن کی نظر آئیں گی۔ تو یہ مؤذن جو اللہ کے لیے لوگوں کو دعوت دینا، یہ بہت بڑا کام ہے۔ اللہ تعالیٰ ان سب کو جو ہے وہ اپنی جوار رحمت میں جگہ عنایت فرمائے۔ یہ تمام جن کا میں نے نام لیا دنیا میں نہیں رہے، لیکن یقیناً ان کو یہ ثواب پہنچ رہا، جو اس وقت اس مسجد کے اندر نماز ادا کر رہے ہیں یا اس مسجد میں بیٹھ کر تلاوت قرآن کریم کرتے ہیں، ضرور ان کو ثواب پہنچتا ہے۔ آپ سب بھی ان کے لیے دعا کریں۔ اور اسی طریقے سے پرانے ساتھیوں میں سے ہی عبدالغفور صاحب جو کہ ابھی موجود، اللہ ان کی زندگی میں برکت عطا فرمائے۔ اسی طریقہ سے ہمارے ایک دوست ہیں بھائی معاذ صاحب، ان کے والد محترم ہیں محترم فضل ربی صاحب رحمۃ اللہ علیہ، ان کا بھی انتقال ہو گیا، وہ بھی پرانے ساتھیوں میں سے ہیں۔ اسی طریقہ سے ایک اور ہیں بشیر خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ، وہ بھی پرانے ساتھیوں میں سے اس مسجد کے۔ یہ سارے لوگ جو ہے مسجد کے پرانے محبین میں سے، ساتھیوں میں سے۔ اور اسی طریقے سے جو مین جو ایک ہمارے استادوں میں سے بھی ہیں مولانا امین الدین صاحب، یہ وہ شخصیت ہیں کہ مسجد کے ابتدا ہی سے ہی انہوں نے جو ہے مسجد میں جو ہے وہ خطیب کی حیثیت سے اپنی خدمات سر انجام دی ہیں، اور ابھی تک دے رہے ہیں الحمدللہ۔ اور ابھی تک مسجد سے کوئی یا انتظامیہ سے کوئی پیسہ کوئی رقم وصول نہیں کر رہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو برکت عطا فرمائے، ان کے مال اولاد میں برکت عطا فرمائے۔ تو یہ مسجد کی حوالے سے چند جو بنیادی چیزیں سی آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں۔ تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے گھروں کو آباد کرنے کے لیے خود ذریعہ بناتے ہیں، اسباب پیدا ہو جاتے ہیں۔
تو ہم بھی کوشش کریں کہ ہم جتنا ہمارے حسب توفیق آپ کے محلے کی مسجد کہیں پہ بھی ہے اپنے جیب کے مطابق کچھ نہ کچھ حصہ ڈالتے رہیں، کیونکہ اللہ کا دیا ہو مال ہے، اللہ کے دیے ہو مال میں سے اللہ ہی کو دینا ہے ہم نے، تو جو اللہ کو ہم دے جاتے ہیں وہ ہمارے لیے رہ جاتا ہے، اور جو ہماری جیب میں رہتا ہے وہ کسی کام کا نہیں رہتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اسی طرح مساجد کے ساتھ محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو اب مدرسے کی طرف چلیں گے، کیونکہ میری اس مسجد سے مدرسے سے ایک جذباتی تعلق بھی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے بھائی نے بھی اسی ادارہ سے، اسی مسجد سے، اسی مدرسہ سے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کی ہے الحمدللہ۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم مدرسے میں چلتے ہیں، مدرسے کی کلاس بھی آپ کو دکھاتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو اپنی کلاس دکھائیں گے کہ جس کلاس کے اندر رہتے ہوئے الحمدللہ آپ کے بھائی نے بھی حفظ قرآن کی سعادت حاصل کی ہے۔ تو آئیے کلاس کے اندر، اسامہ آئیے گا۔ تو یہ وہ کلاس ہے جہاں پہ اس وقت جو ہے حفظ قرآن کی کلاس جاری رہتی ہے، باقی باتیں ہم اندر کریں گے، آ جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو الحمدللہ آج اس کلاس میں آ کر ایک عجیب سے روحانی کیفیت محسوس کر رہا ہوں، اور بڑا اچھا محسوس کر رہا ہوں کہ ایک وقت میں بھی یہاں بیٹھ کر قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتا تھا، تو میرا دل چاہ رہا ہے کہ میں یہاں بیٹھ کر سامنے بات کروں۔ ادھر آ جائیے گا اسامہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہاں کلوز آ جائیں تاکہ۔ تو اسی طریقہ سے بیٹھ کر ہم بھی یہاں پڑھتے رہے قرآن کریم، اور یہ تپائی یہاں پر موجود ہوا کرتی تھی، قرآن کریم ایسے یہاں پر رکھتے تھے۔ تو اس طرف پہلے تو یہ ہوا کرتا جب ہم نے حفظ کیا تھا تو اس وقت چند ساتھی تھے۔ تو بہرحال سب سے پہلے تو میں مدرسے کے حوالے سے بات کروں گا کہ مدرسہ کی بنیاد کب رکھی گئی۔ 1997 میں جو ہے وہ مسجد کی بنیاد رکھی گئی تھی، اور مدرسہ کی ابتدا ظاہر سی بات ہے جہاں مسجد بنتی ہے تو وہاں قرآن کی تعلیم کا سلسلہ بھی شروع ہو جاتا ہے، لیکن جو ایک مدرسے کی جو بلڈنگ کے طور پر سامنے چیز آتی ہے وہ تعمیراتی کام جو 2008 میں اس مدرسہ کی بنیاد رکھی گئی الحمدللہ۔ اور 2008 کے بعد اگلے سال ہی 2009 میں جو ہے مدرسہ جامعہ عثمانیہ ترویج الفرقان، اس کی جو ہے وفاق المدارس العربیہ پاکستان سے الحاق ہو جاتا ہے، اور الحمدللہ یہ رجسٹرڈ ادارہ ہے جو ہے نا وفاق المدارس سے۔ تو 2009 سے الحمدللہ اس کی ابتدا ہو چکی، اور 2008 سے ہی طلباء کا اس میں نازہ کی کلاس ابتدائیہ سے ہی شروع تھی، اور اس کے بعد حفظ کی کلاس بھی شروع ہو گئی، اور اس میں ہمارے استاد محترم کا بہت بڑا کردار ہے، اور میں دعا گو ہوں اللہ تعالی ہمارے استاد محترم کو جو ہے لمبی زندگی عطا فرمائے، صحت و ایمان والی سلامتی والی زندگی عطا فرمائے، ان کے مال میں، ان کی جان میں، عزت میں، آبروں میں، ان کے علم میں، عمل میں برکت عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے تقوی میں بھی اضافہ فرمائے۔ تو میں بات کروں گا، ابتدا میں صرف ہم 2 ساتھی تھے، اور بلکہ 3 طلباء کرام تھے، ان میں سے ایک ہمارے نہایت ہی قابل احترام دوست ہیں حافظ محمد ظریف صاحب، جو کہ اس وقت سعودی عربیہ میں موجود ہے، ضرور مجھے دیکھ رہے ہوں گے، اور اس کے ساتھ ہی ایک ہمارے ساتھی ہوتے تھے محمد عمران صاحب، جو کہ بعد میں چلے گئے تھے، اور تیسرے نمبر پر آپ کا بھائی فہد بھائی بھی اسی کلاس کا حصہ تھا۔ تو الحمدللہ یہ ہمیں اعزاز حاصل ہے کہ 2010 کے اندر جو ہے اللہ رب العزت نے کرم فرمایا کہ آپ کے بھائی نے اور حافظ محمد ظریف صاحب نے اپنے استاد محترم سے حفظ قرآن کا جو آخری سبق 22 دسمبر 2010 کو استاد کو سنایا، یعنی کہ 2010 کے اندر جو 2 پہلے طالب علم رہے حفظ قرآن کی کلاس کے وہ حافظ ظریف صاحب اور آپ کے بھائی تھے۔ تو اسی طریقہ سے سلسلہ چلتا رہا آگے، اور یہ سلسلہ چلتا جو ہے وہ الحمدللہ میری کل استاد محترم سے بات ہوئی تو انہوں نے بتایا 2026 تک الحمدللہ 63 طلباء کرام نے حفظ قرآن کی سعادت حاصل کر لی ہے الحمدللہ، اور یہ سب ہمارے استاد محترم کی محنت کا نتیجہ ہے۔ اور اسی طریقہ سے جو بچوں کے والدین ہیں، بچوں کو مدرسہ بھیجتے رہے، ان کی بھی اس میں ضرور محنت شامل ہے، اللہ تعالیٰ ان کو بھی اس پر اجر عظیم عطا فرمائے۔ اور جو خصوصی جو بات بتانے جا رہا ہوں کہ الحمدللہ ان 63
बच्चों में अक्सरियत ऐसे तलबा कराम मौजूद हैं कि जो अब तक अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बड़े बड़े इदारों में जो है वो उलमाए किराम का कोर्स कर रहे हैं, जिसे हम दर्स निज़ामी का नाम देते हैं। और उनमें बैतुस्सलाम कराची, इसी तरह बैतुस्सलाम तलागंग, जामिया अशरफिया लाहौर, इसी तरह जामिया इस्लामिया तलागंग और बहुत से पिंडी इस्लामाबाद के अंदर भी इदारे मौजूद हैं, जहाँ पे हमारे इस मदरसा के, इस इदारा के बच्चे इल्म दीन का कोर्स कर रहे हैं। और जो कि अब तक कोई 5वें दर्जे में अल्हम्दुलिल्लाह, कोई 6ठे दर्जे में, कोई 7वें दर्जे में। इसी तरह टेक्सला के अंदर भी हमारे एक साथी मौजूद है जो इसी मदरसा के तालिब इल्म रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी मेहनत के साथ हमारे उस्ताद मोहतरम ने मेहनत की है इस इदारा के साथ, सिर्फ अल्लाह के दीन के लिए, अल्लाह के कुरान के लिए जो है वो अपनी ज़िंदगी को वक्फ किया है। तो मेरे दोस्तों, कुरान करीम वो वाहिद किताब है जो ज़िंदगी गुजारने का एक बेहतरीन ज़ाब्ता है। इसी के मुताबिक अगर हम ज़िंदगी को गुजारेंगे तो अल्लाह ताला हमें दुनिया की ज़िंदगी में भी जो है वो जन्नत मिल जाएगी और आखिरत में हमारे लिए हमेशा हमेशा की जन्नत होगी। तो हमारे उस्ताद मोहतरम की बड़ी ज़्यादा मेहनत है। तो इसी क्लास में अभी अब तक जो है आप देख सकते हैं, उसामा दिखाइएगा कि अभी क्लास को छुट्टी हुई कुछ देर कबल ही, तो मैं ज़रूर आपको क्लास का भी विज़िट करवाता, बच्चों से मुलाकात करवाता। तो अभी तकरीबन सुबह के 7:30 बजे कि मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो इस तरफ ये देखें, तो ये सारे बच्चों की टिप्पणियाँ रखी बड़ी तरतीब के साथ। ये हमारे उस्ताद मोहतरम की जो है ना वो जगह है, यहाँ पे बैठते हैं और यहाँ पे इस पर जो है ना बच्चे कुरान रख कर आपको कुरान का सबक सुनाते हैं। तो मदरसे की जो तरतीब है उसमें यह है कि 4 जो है टाइम होते हैं, यानी कि जिसमें जो रोज़ का सबक सुनाया जाता है वो नमाज फ़जर के बाद, यानी कि फ़जर की नमाज होती है, उसके बाद बच्चे यहाँ पर आ जाते हैं और यहाँ पर आने के बाद अपना जो रोज़मर्रा का सबक है वो अपनी इस्तात के मुताबिक, जितनी अल्लाह ताला ने उनको इस्तात दी है, चाहे वो 10 लाइनें हों या 20 लाइनें हों, 1 पेज हो, तो वो सुनाते हैं। और इस तरीक़ा से फिर डेली का सबक सुनाने के बाद जो है वो छुट्टी हो जाती है नाश्ते के लिए। नाश्ते के बाद लगभग 8 साढ़े 8 आते हैं और उसके बाद वो सब की अपनी स्टार्ट करते हैं, और जो कि फिर तकरीबन 11 तक वो क्लास जारी रहती है। फिर इसी तरीक़ा से 11 से लेकर ज़ोहर की नमाज तक जो है वो ये वक्फ़ा होता है, यानी कि छुट्टी होती है। और उसके बाद ज़ोहर से असर तक बच्चे फिर आते हैं, और उस ज़ोहर से असर का जो वक्त है, इस वक्त के अंदर बच्चे जो अपनी मंजिल सुनाते हैं, यानी कि पिछले जो पारे हिफ्ज़ कर लेते हैं बच्चे, वो रोज़मर्रा की बुनियाद पर कोई आधा पारा सुनाता है, कोई 1 पारा, कम से कम आधा पारा ज़रूर सुनाता है। अब उसके बाद जो असर से मगरिब का जो वक्त है, दौरानिया है, इस वक्त भी बच्चा फ्री होता है और फिर मगरिब से इशा दोबारा इसी क्लास में आता है। और मगरिब से इशा जो आता है, इस दौरानिया के अंदर बच्चा अपना रोज़मर्रा का सबक मगरिब से इशा याद करता है। तो ये मस्जिद की यानी कि मदरसा के ये औकात हैं। और दूसरा ये है कि ये अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा इदारा है कि इसमें बच्चे रात को घर जाते हैं, और इस तरीके से वैसे हिफ्ज़ करना मुश्किल होता है, लेकिन अल्लाह ताला की मदद शामिल हाल हो तो कोई काम भी मुश्किल नहीं है। तो मैं गुजारिश करूँगा कि ये वीडियो ज़रूर अपने बच्चों को भी दिखाएं और आप ख़ुद भी देखें, इसको ज़रूर लाइक भी करें, शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। इंशाअल्लाह आपको मज़ा आएगा। हिफ्ज़ कुरान के हवाले से मैंने आपको डिटेल से बात की है, तो अब बात करते हैं कि नाज़ा के कितने बच्चे हमारे इस इदारा के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह नाज़ा की यहाँ पर 3 क्लासें चल रही हैं, और जिनमें बच्चों की अगर बात की जाए तो मस्जिद के इसी सहन के अंदर, बल्कि ऊपर वाला जो फ्लोर है, दूसरा 2nd फ्लोर, वहाँ पे क्लास लगती है नाज़ा की। लगभग 200 के करीब तादाद है बच्चों की जो इस वक्त मौजूद हैं, कुरान करीम की तिलावत सीख रहे हैं, कुरान करीम को सीख रहे हैं। और उनमें इसी तरीके से अगर जो कायदा हैं वो अलग उनकी तादाद है। तो ओवरऑल अगर बात की जाए तो बहुत से बच्चों ने यहाँ से नाज़ा कुरान करीम सीखा है। और इसी तरीके से अगर बच्चों की बात की जाए, जैसे मैंने एक क्लास है, बच्चों की भी तालीम का सिलसिला जारी है, तो अब तक जो बच्चियों की जो क्लास है, 1 क्लास चल रही है, और जिनमें तकरीबन 70 के करीब बच्चों की तादाद है। और अगर ओवरऑल बात की जाए 2008-9 के बाद से अब तक, तो मेरे ख्याल से कोई तादाद नहीं है हमारे पास कि हम बता पाएँ, लेकिन बहुत से लोगों ने इस इदारे से फ़ायदा उठाया है। हमारे उस्ताद की बड़ी मेहनत है इसमें। अल्लाह ताला हमारे उस्ताद का साया हम पर तादीर और कायम फरमाए, अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी बरकत अता फरमाए। और मेरी एक ज़रूरी जो गुजारिश है कि अपने इर्द गिर्द आपके पड़ोस में जो भी मस्जिद है, मदरसा, उसके साथ ज़रूर तावन करें, उलमा के साथ
محبت رکھیں، قرآن حضرات کے ساتھ محبت کریں، قرآن کے ساتھ محبت کا جذبہ ضرور رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا جو ہے وہ مسجد کے ساتھ تعاون کرنا قبول فرمائے، اور امید کرتا ہوں کہ آج کا یہ ایک منفرد ولاگ جو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر پسند ہے تو ضرور اس کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں، اور اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب بھی کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔